Welcome to my YouTube channel Matni Talimat. Please subscribe and press the bell icon for more videos. Bismillahirrahmanirrahim. Assalamu alaikum wa rahmatullah. मुअज़्ज़ज़ सामीन किराम, जुमा के दिन सूरह कहफ की तिलावत करने के 10 बड़े फ़ायदे आज की इस वीडियो में आपको बताने जा रहा हूँ। अगर आप ये फ़ायदे जान लें तो आप हैरान होंगे कि इतने बड़े बड़े फ़वाइद हैं सूरह कहफ को जुमा के दिन तिलावत करने के। हो सकता है आज से पहले भी आप सूरह कहफ की तिलावत करते हों जुमा के दिन, लेकिन आज जब इसके जो फ़वाइद हैं उससे आप वाकिफ़ होंगे तो मैं उम्मीद करता हूँ अब जब ये फ़वाइद सुनने के बाद आप जब सूरह कहफ की तिलावत करेंगे तो आपको एक अलग रूहानियत महसूस होगी, आपको एक अलग शौक़ जो है वो आपका बढ़ेगा, आपका ईमान ताज़ा होगा, आप बड़े शौक़ से सूरह कहफ की जुमा के दिन वो तिलावत करने का वो जो एहतमाम है वो किया करेंगे। तो आज की वीडियो पूरी देखिएगा। और एक और सवाल जो बहुत ज़्यादा पूछा जाता है कि जुमा के दिन सूरह कहफ तिलावत तो करनी है, लेकिन इससे लोग नावाकिफ़ हैं कि जुमा के दिन किस वक्त सूरह कहफ की तिलावत करनी है। क्या फ़जर की नमाज़ के फ़ौरन बाद ही सूरह कहफ की तिलावत करनी है, या फिर जुमा की नमाज़ से कुछ देर पहले उस वक्त सूरह कहफ की तिलावत करनी है, या फिर जुमा के बाद यानी जब जुमा की नमाज़ हो जाए उसके बाद, या फिर असर की नमाज़ जब पढ़ लें तो उसके बाद सूरह कहफ की तिलावत करनी है। सवाल बहुत ज़्यादा पूछा जा रहा है, तो इंशाल्लाह ये भी आपको बताऊंगा कि इसका सही वक्त कौन सा है, किस वक्त आपने सूरह कहफ की तिलावत करनी है। बहरहाल उससे पहले आप ये जानिए कि इसके जो फ़वाइद हैं वो कौन कौन से हैं। इतने इतने बड़े फ़वाइद। एक रिवायत सुने, हज़रत अबू दरदा से रिवायत है। आप फरमाते हैं कि नबी करीम अलैहिस्सलातु वस्सलाम ने इरशाद फरमाया कि जो सूरह कहफ की इब्तिदाई यानी शुरू वाली 10 आयात हिफ्ज़ कर लेगा तो वो दज्जाल के फ़ितने से महफूज रहेगा। अब आप अंदाज़ा लगाएं कि ये कितना बड़ा फ़ायदा है, क्योंकि दज्जाल का जो फ़ितना है बहुत बड़ा फ़ितना होगा। ये दज्जाल जो है ये खुदाई का दावा करेगा, ये कहेगा मैं खुदा हूँ, और इसकी जो एक आँख है वो ख़राब होगी, एक आँख सही होगी, और इसकी पेशानी पर काफिर लिखा होगा, लेकिन फिर भी ये लोगों को गुमराह करेगा। उसकी वजह क्या होगी? इसको जिसके पास बहुत बड़ी बड़ी ताकतें होंगी ये बारिश बरसा सकेगा, कहेगा कि बारिश बरसे, उसी वक्त बारिश बरसना शुरू हो जाएगी। ये कहे कि ज़मीन से फसल उगाए तो उसी वक्त ज़मीन से जो है वो फसल उगाएगी। ये हुक्म देगा कि मुर्दा ज़िंदा हो जाए तो मुर्दा ज़िंदा हो जाएगा। तो ये इतनी इतनी बड़ी, हालांकि ये सारा जो है ये फ़रेब होगा, तो इतनी बड़ी बड़ी ताकतें इसके पास होंगी। और ये फिर 40 दिन जो है ये ज़मीन पर रहेगा, और उन 40 दिनों का पहला दिन जो है 1 साल के बराबर होगा, और अगला दिन वो 1 महीने के बराबर, और बाकी जो दिन हैं वो आम दिनों की तरह होंगे। तो ये बहुत बड़ा फितना होगा, ठीक है जी। लेकिन इस फितने से भी वो लोग महफूज रहेंगे। फरमाया जो सूरह कहफ की जो इब्तिदाई 10 आयात हैं जिसके सीने में वो महफूज हों तो वो इतने बड़े फितने से अल्लाह के फजल व करम से सूरह कहफ की जो 10 आयात उसने हिफ्ज़ की होंगी उसकी बरकत से अल्लाह ताला उसे इस फितने से महफूज रखेगा। तो ये कितना बड़ा फ़ायदा है। कोशिश करें, फितनों का दौर है आजकल, फितने बारिश के वो पानी के कतरों की तरह बरस रहे हैं, वो बड़ा ही पुरफितन ये वक्त गुज़र रहा है। इसलिए कोशिश करें कि जुमा के दिन आप ज़रूर सूरह कहफ की तिलावत किया करें, और ये जो 10 इब्तिदाई आयात हैं इसे ज़रूर हर बंदा मोमिन को अपने सीने में महफूज करना चाहिए। तो ये इसका पहला फ़ायदा है, ठीक है जी। दूसरा फ़ायदा इसका ये है, हज़रत इब्न उमर रज़ी अल्लाह तआला अन्हु से रिवायत है कि अल्लाह के रसूल सल्लल्लाहु तआला अलैहि वसल्लम ने इरशाद फरमाया जिसने जुमा के दिन सूरह कहफ पढ़ी उसके कदमों के नीचे से लेकर आसमान तक नूर पैदा होता है, और फरमाया ये नूर क़यामत के दिन इसके लिए रोशन होगा, और एक जुमा से लेकर दूसरे जुमा तक जो गुनाह इसने किए होंगे ये अल्लाह ताला उसके मुआफ़ कर देगा। यानी ये कितने इसमें फ़ायदे हैं। एक तो उसके लिए नूर रोशन होगा, दूसरा फिर वो क़यामत के दिन वो नूर उसके लिए रोशन होगा, फिर वो उसके गुनाह एक जुमा से लेकर दूसरे जुमा के दरमियान जो उससे जाने अनजाने में गुनाह हो चुके हैं वो गुनाह भी उसके मुआफ़ कर दिए जाते हैं। तो ये कितने बड़े बड़े फ़वाइद हैं। एक और रिवायत में नबी मुकर्रम शफ़ी मुअज़्ज़म सल्लल्लाहु तआला अलैहि वसल्लम ने इरशाद फरमाया कि जो जुमा के दिन सूरह कहफ पढ़े उसके लिए 2 जुमओं के दरमियान नूर रोशन होगा। और एक रिवायत में है फरमाया जिस शख्स ने सूरह कहफ जुमा के दिन पढ़ी उसके लिए उसकी जगह से लेकर बैतुल्लाह तक
نور روشن ہوگا، یعنی جہاں سے وہ بیٹھ کر تلاوت کر رہا ہے وہاں سے لے کر بیت اللہ تک یہ اس کے لیے نور سے بھر دیا جائے گا۔ تو یہ کتنے کتنے بڑے فوائد ہیں کہ آپ کے گناہ معاف ہوں گے، آپ کے لیے نور روشن ہوگا۔ اور پھر ایک روایت میں حضرت عبداللہ بن مسعود سے روایت موجود ہے، آپ فرماتے ہیں کہ نبی مکرم شفیع معظم صلی اللہ تعالیٰ علیہ وآلہ وسلم نے ارشاد فرمایا کہ جو شخص سورہ کہف کی جمعہ کی رات تلاوت کرے اس پر رحمت کے فرشتے نازل ہوں گے۔ یعنی یہ جو جمعہ کی رات ہوتی ہے، جمعہ کا دن آنے سے پہلے جو رات ہوتی ہے، یہ رات جو ہے یہ جمعہ میں ہی شامل ہوتی ہے، ٹھیک ہے۔ تو اس رات کو بھی جو سورہ کہف کی تلاوت کرتا ہے جمعہ کی رات کو، اس پر اللہ کی رحمت کے فرشتے نازل ہوتے ہیں۔ اور حضرت ابو ہریرہ سے روایت ہے کہ حضور علیہ السلام نے ارشاد فرمایا جو شخص جمعہ کے دن سورہ کہف پڑھے گا اس پر سکینت نازل ہوگی۔ اس کے بہت سارے معنی ہیں، لیکن ایک معنی اس کا یہ ہے، یہ جو ہم کہتے ہیں نا کہ دل پریشان رہتا ہے، غم زدہ رہتا ہے، ٹینشنیں رہتی ہیں، وہ روحانی وہ لذت محسوس نہیں ہوتی، تو اس کو اگر آپ چاہتے ہیں کہ آپ کے دل کو سکون ملے، اطمینان ملے، تو آپ سورہ کہف کی جمعہ کے دن تلاوت کیا کریں۔ جو بندہ سورہ کہف کی تلاوت کرتا ہے اس پر سکینت نازل ہوتی ہے، یعنی اس کی روح کو سکون ملتا ہے، ایمان کو تازگی ملتی ہے، اسے روحانی طور پر اطمینان محسوس ہوتا ہے۔ اور حضور علیہ السلام کی ایک اور روایت فرمایا جو شخص جمعہ کے دن سورہ کہف کی تلاوت کرے گا اللہ تعالیٰ اس کے ایمان میں اضافہ کرے گا، اس کے ایمان میں اللہ تعالیٰ اضافہ کرے گا۔ اور حضرت ابن عباس رضی اللہ عنہ فرماتے ہیں جو شخص جمعہ کے دن سورہ کہف کی تلاوت کرے گا وہ دنیا اور آخرت میں فلاح پا جائے گا۔ ہر بندے کی کوشش ہوتی ہے کہ میں دنیا میں بھی کامیاب ہو جاؤں، آخرت میں بھی کامیاب ہو جاؤں، تو آخرت میں کامیاب ہونے کے لیے، دنیا میں کامیاب ہونے کے لیے آپ حضرت عبداللہ بن عباس رضی اللہ عنہ کی روایت سامنے رکھیں کہ جو شخص سورہ کہف کی جمعہ کے دن تلاوت کرتا ہے وہ دنیا اور آخرت میں فلاح اور کامیابی پا جاتا ہے۔ اور ایک روایت میں سرکار علیہ السلام فرمایا کہ جو شخص سورہ کہف کی جمعہ کے دن تلاوت کرتا ہے وہ شیطانی وسوسوں سے محفوظ رہتا ہے۔ یہ بھی اکثر لوگ کہتے ہیں کہ جی مجھے بڑے وسوسے آتے ہیں، برے خیالات آتے ہیں، طرح طرح کے وسوسے، شیطانی خیالات، تو اگر آپ اس سے بچنا چاہتے ہیں، شیطانی وسوسوں سے آپ چاہتے ہیں کہ میری حفاظت ہو، میں محفوظ رہوں، تو آپ جمعہ کے دن سورہ کہف کی تلاوت ضرور کیا کریں۔ اس کے علاوہ بہت ساری روایات ہیں جس میں سورہ کہف کی فضیلت، اس کے فوائد، اس کا اجر و ثواب بیان کیا گیا ہے، لیکن میں نے آپ کے سامنے چند ایک رکھی ہیں، اتنی ہی کافی ہیں۔ اگر بندہ مومن اس کو سمجھ لے تو آپ ضرور سورہ کہف کی جمعہ کے دن تلاوت کیا کریں۔ اب وہ سوال جو انتہائی اہم ہے، جو بہت زیادہ پوچھا جاتا ہے کہ جمعہ کے دن سورہ کہف کی تلاوت کس وقت تلاوت کریں گے؟ جمعہ کے دن جمعہ کی وہ فجر کی نماز کے فوراً بعد تلاوت کریں گے، یا پھر جمعہ کی نماز سے کچھ دیر پہلے، یا جمعہ کی نماز ادا کرنے کے بعد، یا پھر عصر کی نماز ادا کرنے کے بعد؟ تو اس حوالے سے یاد رکھیں حدیث شریف میں جو لفظ ہیں وہ ہیں یوم جمعہ کے، یعنی جمعہ کے دن کے ہیں، یعنی اس میں یہ نہیں ہے کہ آپ فجر کی نماز کے فوراً بعد سورہ کہف کی تلاوت کریں، یا جمعہ کی نماز سے پہلے، یا جمعہ کی نماز کے بعد، یا عصر کی نماز کے بعد۔ یہ کوئی وقت مخصوص جمعہ کے دن نہیں کیا گیا، جمعہ کے دن کا ذکر ہے۔ اس میں آپ کسی بھی وقت فجر کی نماز سے پہلے، یا جمعہ کی نماز سے پہلے، یا جمعہ کی نماز کے بعد، یا عصر کی نماز کے بعد، جس وقت بھی آپ کو فرصت ملے آپ سورہ کہف کی تلاوت ضرور کیا کریں۔ امید ہے آپ بات سمجھ گئے ہوں گے۔ اللہ تعالی ہمیں عمل کرنے کی توفیق عطا فرمائے۔